आदाब, मैं हूँ रेहान सैयद और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि एक बैनुल-अक़वामी इदारे ने जो पाकिस्तान में गैर मुल्की तारकीन वतन हैं इनके हवाले से अहम रिपोर्ट जो है उन्होंने अपने दिखाई है। उस रिपोर्ट में उन्होंने क्या बताया है हम आज की इस अपने वीलॉग में आपको बताएंगे। इसके साथ साथ मैं आपको बताऊंगा कि पाकिस्तान में इस साल कितने दहशतगर्दी के हमले हुए और क्या वजह है कि दहशतगर्दाना हमलों में आम शहरियों से ज़्यादा पाकिस्तान में सिक्योरिटी एहलकार जो है वो शहीद हुए हैं। और आखिर में हमारा जो तीसरा मौजू है वो हम आपको बताएंगे कि पाकिस्तान में कितने ऐसे खुदकश हमले हुए हैं जिसमें खुदकश हमला आवर का ताल्लुक जो है वो अफगानिस्तान से निकला है। अगर आप इन तमाम अमूर को जानना चाहते हैं तो मेरी आज की इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा, पसंद आए तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। देखिए, एक बैनुल-अक़वामी टीवी चैनल है जिसका नाम अल जज़ीरा है। अल जज़ीरा इंग्लिश ने जो है वो एक खसूसी रिपोर्ट दिखाई है उन लोगों के हवाले से जो कि पाकिस्तान में गैर कानूनी तौर पे मुकीम थे और उसको फिर पाकिस्तान ने उनको जो है वो भेजने का फ़ैसला किया। इस हवाले से एक कंप्लीट जो रिपोर्ट है वो अल जज़ीरा ने दिखाई है और आज मैं आपको उस रिपोर्ट के बारे में बताऊँगा क्योंकि उसमें बाज़ चीज़ें जो हैं वो बहुत ज़्यादा अहम हैं। ये कोई 8 मिनट की एक डॉक्यूमेंट्री है जो कि उन्होंने बनाई है और उसके अंदर उन्होंने बताया है कि 1.7 मिलियन लोग जो है वो पाकिस्तान में ऐसे अफगान महाजरीन थे जो कि गैर कानूनी तौर पर जो है वो रह रहे थे। लेकिन मैं आपको ये बताऊं कि इस रिपोर्ट में जो UNHCR के जो स्पोक्समैन हैं उन्होंने ये एक कहा कि ये मुनासिब वक्त नहीं है कि इन लोगों को भेजा जाए। यानी कि आप ये देखें कि बैनुल-अक़वामी इदारे किस किस्म की जो है वो बातें कर रहे हैं। जब पाकिस्तान फंसा हुआ होता है तो बैनुल-अक़वामी इदारे जो है वो पाकिस्तान को मुश्किलात से उस तरीके से नहीं निकालते हैं जिस तरीके से निकालना चाहिए। और अब पाकिस्तान ने एक अच्छा काम किया और गैर मुल्की तारकीन वतन को वापस भेजने का फ़ैसला किया और भेजने का काम शुरू किया, तो अब उनकी तरफ से ये कहा जा रहा है कि ये मुनासिब वक्त नहीं है भेजने का। भाई, मुनासिब वक्त कब आएगा? मुनासिब वक्त तो कभी भी नहीं आएगा। यहाँ तो सालों साल चीज़ें लटकी रहती है। अल्लाह अल्लाह करके अब इन लोगों का जाना जो है वो शुरू हुआ है। रिपोर्ट में बताया गया कि जी सबसे पहले तो 79 में जो अफगानिस्तान से लोग थे वो पाकिस्तान में आए, फिर उसके बाद जब तालिबान ने टेक ओवर किया फिर आए, फिर जब अमेरिका ने वहाँ पर अपनी फ़ौजों को उतारा फिर आए और उसके बाद जब दोबारा से तालिबान इक़्तिदार में आए तो अफ़गानिस्तान से लोग पाकिस्तान आए। अब आप ये देखें, इनका ये कहना है कि अब ये तो इतना लंबा अरसा हो गया है, कोई 35 साल से ज़ायद अरसे से जो अफ़गान महाजरीन हैं वो पाकिस्तान में रह रहे हैं, पाकिस्तान आ रहे हैं। बहुत सारे बच्चे उनके यहीं पैदा हुए हैं और बहुत सारों ने यहीं तालीम जो है वो हासिल की है। तासुर इस रिपोर्ट में ये दिया गया है कि इन लोगों का भी एक ख़ास जो रिश्ता है वो पाकिस्तान से है क्योंकि ये लोग सालों से जो है वो पाकिस्तान में रह रहे हैं। और जब ये बात की गई कि उन्होंने उस रिपोर्ट में ये भी बताया कि पाकिस्तान क्या कहता है कि इन लोगों को क्यों वापस भेजा जा रहा है, तो उन्होंने बताया कि हुकूमत पाकिस्तान ने ये कहा कि भाई पाकिस्तान की जो माशी सूरत हाल है वो अच्छी नहीं है, पाकिस्तान अब इन लोगों का बोझ जो है वो बर्दाश्त नहीं कर सकता। लेकिन जो अल जज़ीरा के नुमाइंदे पाकिस्तान में उन्होंने इस रिपोर्ट में जो है वो अपना एक शॉर्ट दिया, एक इंटरव्यू दिया जिसमें उन्होंने कहा भाई ये लोग तो रियासत पर बोझ नहीं थे और ये लोग तो अपना मेहनत करते थे, खाते थे, कमाते थे। लेकिन उन्होंने ये नहीं बताया कि भाई ये मुझे कि पाकिस्तान में जो दहशतगर्दी के वाक़यात हैं, पाकिस्तान में जो मंशियात के वाक़यात हैं, कराची में जो स्ट्रीट क्राइम के वाक़यात हैं, उसमें कितनी बड़ी तादाद के अंदर जो है ये गैर मुल्की तारकीन वतन मुलव्वस हैं। तो देखिए, ये किस तरीके से जो बैनुल-अक़वामी इदारे हैं और NGOs हैं या जो मीडिया ग्रुप्स हैं वो किस तरीके से ख़बरों में जो है वो ट्विस्टिंग लाते हैं और चीज़ों को इधर से उधर करते हैं और चीज़ों को एक अलग बयानिए से सामने लाते हैं। ये भी एक बड़ा एक गेम होता है कि हालांकि उनको तो जिस तरीके से उसने ये सवाल किया
کہ بھائی یہ کیا کہ پاکستان یہ کہتا ہے کہ بھائی یہ ان پہ جو ہے نا معاشی طور پر ان پر بوجھ ہیں. تو اس کا جواب وہ انہوں نے بڑا عجیب دیا. میں تو بہت حیران ہوا اس بات پہ، ان کے جواب پہ بطور صحافی. اسی طرح پھر پاکستان نے بتایا کہ بھائی ان کو کہ بھائی دہشت گردی کی جو وارداتیں ہیں اس کے اندر بھی ان کے جو ہے کنیکشنز نکل رہے ہیں، ان کا واسطہ نکل رہا ہے. تو ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے پھر پاکستان نے یہ فیصلہ کیا کہ ان کو جو ہے وہ واپس بھیجا جائے. پاکستان میں 24 خودکش حملوں میں سے جو 14 خودکش حملہ آور تھے ان کا تعلق جو ہے وہ افغانستان سے تھا. آپ دیکھیں کتنی بڑی یہ ایک بات ہے کہ 24 خودکش حملہ آوروں میں سے 14 کا تعلق پڑوسی ملک افغانستان سے تھا. اگر آپ فرض کریں کہ دنیا کے کسی اور خطے میں یہ کام ہوتا اور کسی اور خطے میں یہ کام ہوتا اور وہ ملک اپنے پڑوسی ملک سے یہ کہتا، بار بار کہتا کہ ہمارے ملک میں جو دہشت گردی ہو رہی ہے وہ تمہارے اس وجہ سے ہو رہی ہے کہ تم نے ان دہشت گردوں کو پناہ دی ہوئی ہے، تو یقین جانے اب تک تو وہاں جنگ چھڑ چکی ہوتی. یہ تو ایک پاکستان کا ہی ایک ایسا حوصلہ ہے کہ پاکستان اس بات کو برداشت کر رہا ہے. 24 میں سے 14 خودکش حملہ آوروں کا تعلق جو ہے وہ دیکھیں افغانستان سے نکل رہا ہے. یہ ایک بڑی الارمنگ ایک بات ہے. پھر اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں کہ جنوری 2023 سے لے کے ستمبر 2023 تک جنوری 2023 سے لے کے ستمبر 2023 تک پاکستان میں جو ہیں وہ مختلف قسم کے دہشت گردانہ کارروائیوں میں حملوں میں 719 افراد جو ہیں وہ شہید ہوئے ہیں. اور ان 719 افراد میں سے جو سیکیورٹی اہلکاروں کی تعداد ہے وہ 386 ہے. یعنی کہ 719 افراد دہشت گردی کی کارروائیوں میں اس سال شہید ہوئے، اور ان میں سے زیادہ تعداد سیکیورٹی اہلکاروں کی ہے جن کی تعداد جو ہے وہ 386 بتائی جاتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ اس رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ جو تحریک طالبان ہے ان کے جو نظریات ہیں وہ طالبان کے بہت زیادہ قریب ہے. اور پھر طالبان کے حوالے سے انہوں نے یہ بتایا کہ طالبان کہتے ہیں کہ وہ اپنی سرزمین جو ہے وہ کسی کو استعمال نہیں کرنے دیتے ہیں دہشت گردی کی کارروائیوں کے حوالے سے، اور پاکستان جو ہے وہ اپنے معاملات خود سنبھالے. جبکہ پاکستان بہت ساری دفعہ کئی بار پاکستان یہ ثبوت طالبان حکومت کو دے چکا ہے. وزیر اعظم تو باقاعدہ خط لکھ چکے ہیں جس میں انہوں نے بتایا ہے کہ یہ لوگ اس جگہ پر جو ہیں وہ رہ رہے ہیں تو ان کے خلاف کارروائی کی جائے. لیکن طالبان حکومت دنیا کے سامنے جو ہے وہ جھوٹ بولتی ہے اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم اپنی زمین کو کسی بھی قسم کی دوسرے ملک میں دہشت گردی کروانے کے لیے نہیں دے رہے ہیں. یہ ایک بہت بڑی ایک بات ہے، ایک بہت بڑا جھوٹ ہے طالبان حکومت کا، کیونکہ پاکستان کے اداروں کے پاس یہ رپورٹ ہے کہ 4 سے 6 ہزار افراد جو ہے وہ افغانستان میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہی لوگ پاکستان میں دہشت گردی کی جو وارداتیں ہیں ان کو کروا رہے ہیں. تو اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاؤں کہ لیکن اس جو اسائلم یہ جو معاملہ ہے سارا غیر ملکی تارکین وطن کی واپسی کا، تو اس سے بعض افغانیوں کے جو ہے نا وہ بھلا بھی ہوا ہے، کیونکہ 25,000 افغانی ایسے ہیں جن کے اسائلم کیسز امریکہ میں پینڈنگ ہیں. تو وہ کب سے پڑے ہوئے تھے، لیکن اب کہا جاتا ہے کہ اس میں تیزی آئی ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو برطانیہ میں اسائلم لے کر جانا چاہ رہے تھے تو اب وہاں پر بھی جو ہے وہ تیزی آئی ہے. یعنی کہ اگر ایک طرف لوگ افغانستان واپس جا رہے ہیں تو اسی میں بہت سارے ایسے بھی ہیں جنہوں نے دیگر ممالک میں افغانستان اسائلم کے لیے اپلائی کیا تھا، لیکن جب پاکستان نے یہ فیصلہ کیا کہ افغان تارکین وطن واپس جائیں اور وہ ان کا جانا آنا شروع ہو گیا، تو جن ممالک میں ان لوگوں نے اسائلم کے لیے اپلائی کیا ہوا تھا ان ممالک نے بھی ان کے کیسز کو تیزی سے نمٹانا جو ہے وہ شروع کر دیا ہے.